كون جملا باللغة العربية على غراره مثلها. على غراره مثلها. كيف أنت تكون جملا؟ هذا معلم ميم، المراد بالميم وهو معلم، تا معناه تلميذ. ميم معلم، ميم معلم teacher أستاذ. تلميذ one student طالب علم. تلميذ تلميذ شاگرد या طالب علم student. تا student one first student ثم second student. تلميذ ثاني second student. هذا ما المراد بالتاء؟ تاء أول وتاء ثاني. تلميذ أول تلميذ ثاني. معلم تلميذ أول تلميذ ثاني. تلميذ أول معلم يسأل من طالب. هذا يسأل ويقول عبد الله وباسم أنت قوم وكونا جملا. كيف؟ هو يقول عبد الله وباسم. عبد الله يقول باسم يقول لعبد الله أهلا عبد الله. أهلا عبد الله. ويلكم عبد الله. أهلا تلميذ ثاني يقول أهلا وسهلا باسم. Welcome to you باسم. welcome to you. अब्दुल्ला तलमीज़ पहला स्टूडेंट जो है वो क्या है, वो कह रहे हैं, बासिम कह रहे हैं अब्दुल्ला वेलकम, और अब्दुल्ला उनको जवाब दे रहे हैं अहलन व सहलन बासिम यू आर वेलकम. हाकदा अंतुम तुकव्विन, इस तरह आपने दूसरे जुमले बनाने हैं. हाकदा कव्विन जुमला मिसला कमा हुना. नाम अलजुमला उला तलमीज़ अव्वल. नाम तलमीज़ अव्वल यक़ूल तलमीज़ अव्वल वमन हुआ अलीयुन. अहलन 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 मुहम्मद. अहलन मुहम्मदुन. अहलन मुहम्मदुन. अहलन मुहम्मद. तलमीज़ ثاني यक़ूल अहलन वसहलन. अहलन वसहलन बासिम. अहलन वसहलन बासिम. अफ़वन बासिम बदला बासिम अलीयुन. अहलन वसहलन अली. अहलन वसहलन अली. नाम अलआन हज़ा इंतहा. अलआन हज़ा मुअल्लिम अब्दुल अज़ीज़ व ज़करिया. तलमीज़ अव्वल यक़ूल هذا هو زكريا أهلا عبد العزيز. أهلا عبد العزيز. تلميذ ثاني يقول أهلا وسهلا. أهلا وسهلا يا الله. أهلا زكريا. أهلا زكريا. أهلا زكريا. ثم تلميذ ثاني يقول أهلا وسهلا عبد العزيز. عبد العزيز. أهلا وسهلا عبد العزيز. ثم أحمد أدنان. تلميذ أول يقول أهلا عدنان. أهلا عدنان. ثم يقول تلميذ ثاني يقول أهلا وسهلا. أهلا وسهلا أحمد. أهلا وسهلا أحمد. محمود تلميذ أول. ثم تلميذ ثاني. تلميذ أول يقول أهلا حسن. أهلا حسن. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا محمود.
महमूद। अहलन व सहलन महमूद। हाज़ा सहलन जिद्दन। हाकज़ा अंतुम तुकव्विनूना जुमल कमा हुआ फिल मिसाली, मिसालों की तरह आपने यहाँ पे भी उस तरह आपने लिखना है। मुअल्लिम के सामने जो लिखा हुआ है आपने उसको चेंज करके उसी तरह आपने कॉपी करना है, लेकिन उसमें नाम चेंज हो जाएगा। जैसे यहाँ पे अब्दुल्ला है, यहाँ पे मोहम्मद है, यहाँ पे बासिम है, यहाँ पे अली है। देयर इज अब्दुल्ला, देयर इज बासिम, बस चेंज ओनली चेंज द नेम। मोहम्मद अब्दुल्ला मोहम्मद, बासिम अली, अब्दुल्ला अब्दुल अजीज, बासिम ज़करिया, अब्दुल्ला अहमद, बासिम अदनान, अब्दुल्ला महमूद, बासिम हसन। हादा हुआ काना तकवीनुल जुमल व काना तकमीलुल जुमल। انظروا ويقول قبل جملا معلم عبد الله باكستاني، تلميذ أول ثم تلميذ ثاني. تلميذ أول يقول عبد الله باكستاني، عبد الله باكستاني ثم باكستاني، ثم تقول المعلم يقول باكستاني، تلميذ ثاني يقول عبد الله باكستاني. وأنت تغير، أنت تستبدل كما هناك معلم يقول ثم تلميذ أول ثم تلميذ ثاني هو يجيب. टीचर जो है ना उन्हें टीचर सेज अब्दुल्ला पाकिस्तानी, you change here अब्दुल्ला पाकिस्तानी, अब्दुल्ला पाकिस्तानी, सुम्मा पाकिस्तानी तलमीज़ थानी second student says Abdullahi Pakistaniyun, Pakistani, like this you change, you can change, you must change, like these examples. هيا نتعلم، चलें इसको स्टार्ट करते हैं। मुअल्लिम यक़ूल कमा हुआ मुअल्लिम मुहम्मदुन पाकिस्तानियुन, तलमीज़ अव्वल first student 1 or first student said मुहम्मदुन पाकिस्तानियुन, मुहम्मदुन पाकिस्तानियुन, मोहम्मद इज पाकिस्तानी, मोहम्मद पाकिस्तानी है। तलमीज़ थानी यक़ूल फी हुना अंदोनेसी, मुअल्लिम यसल सुआलन अंदरू अंदोनेसी, मुहम्मदुन अंदोनेसियुन, मुहम्मदुन अंदोनेसियुन, बदला हादा अंदोनेसियुन, अंदोनेसियुन, इंडोनेशियन, मोहम्मद इज इंडोनेशियन, मोहम्मद इज पाकिस्तानी, मोहम्मद इज इंडोनेशियन, मोहम्मद पाकिस्तानी है, मोहम्मद इंडोनेशियन है। अहमदु यक़ूल अहमदु, तलमीज़ अव्वल यक़ूल मुअल्लिम यक़ूल अहमद, तलमीज़ अव्वल थुम्मा तलमीज़ थानी, तलमीज़ अव्वल यक़ूल मुहम्मद, बदला मुहम्मद अहमदु अंदोनेसियुन, थुम्मा कुवैती अहमदु कुवैतियुन, कुवैती। अलीयुन, तलमीज़ अव्वल यक़ूल थुम्मा तलमीज़ थानी अयदन यक़ूल अलीयुन, बदला अहमद अलीयुन, कुवैतियुन, तलमीज़ थानी मालेज़ियुन, अलअन अलीयुन मालेज़ियुन, मलेशियन, कुवैती मलेशियन। थुम्मा अंदरो मुअल्लिम, थुम्मा यक़ूल तलमीज़ अव्वल, मुअल्लिम यक़ूल थुम्मा
يجيب تلميذ أول ثم تلميذ ثاني. عبد العزيز علي بدل علي يأتي عبد العزيز ماليزي. عبد العزيز ماليزي. تلميذ ثاني يقول نيجيري. الآن عبد العزيز صار نيجيري. عبد العزيز نيجيريون. عبد العزيز نيجيريان. هذا كان درسنا، ثم نحن نأتي بدرس جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.